गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई जिसमें सेंट्रल पंजाब के शहर कामोगी के कस्बे पुरानी वाहंडों में कब्रिस्तान में पुलिस एहलकारों की मौजूदगी में एक क्रेन की मदद से ज़मीन में गड्ढा खोदा जा रहा है। मकामी लोग दूर खड़े होकर ये सब देख रहे हैं। फिर जल्दी जल्दी एक मैयत को इस कब्र में दफना दिया गया। 26 फरवरी को पुलिस की निगरानी में जिस शख्स की तदफीन की गई उसका नाम हसन उर्फ झारा था और उसका ताल्लुक भी वांडो से ही था। कस्बे के रिहायशियों ने हसन को मकामी कब्रिस्तान में दफन करने की इजाज़त नहीं दी और पूरे इलाके को उनकी नमाज जनाजा पढ़ने से रोका। पुलिस ने हसन को 2 रोज़ कबल ही उसके पड़ोस में रहने वाली एक 5 साला बच्ची ईमान फातिमा के अगवा, रेप और कत्ल के इल्ज़ाम में तफ्तीश की गर्ज से हिरासत में लिया था। ईमान फातिमा के अगवा और कत्ल की दर्दनाक कहानी आज के BBC रीड्स में। मैं हूँ खदीजा आरिफ। आप सुन रहे हैं BBC रीड्स। पुलिस ने हसन को किन हालात और किन बुनियादों पर गिरफ्तार किया था, इसकी बात प्रोग्राम में आगे होगी, लेकिन पहले ये कि ईमान फातिमा के साथ क्या हुआ था और हसन का नाम उनके कत्ल से कैसे जुड़ा। इस पूरी कहानी की इब्तिदा 22 फरवरी की दोपहर उस वक्त हुई जब गुजरनवाला के कस्बे वाहंडों में सिलाई कढ़ाई का काम करने वाले अब्दुल शकूर की 5 साला बेटी ईमान फातिमा घर में खेलते हुए अचानक गायब हो गई। अब्दुल शकूर एक छोटे से घर में रहते हैं और घर के एक कमरे में वो कढ़ाई सिलाई का काम करते हैं। इसके अलावा उन्होंने मुर्गियाँ भी पाल रखी हैं जिनके अंडे फ़रोख्त करके उनका ख़ानदान गुजर बसर करता है। उनके 4 बच्चे हैं जिनमें 3 बेटियाँ और एक बेटा है। ईमान तीसरे नंबर पर थी। अब्दुल शकूर ने BBC को बताया कि ईमान मामूल के तौर पर अपनी सहेलियों के साथ खेल रही थी, लेकिन जब वो काफ़ी देर तक घर वापस नहीं आई तो उसकी वालदा को तशवीश हुई। वालदा ने अपनी गली और पास की गलियों में जाकर ईमान को तलाश किया, मगर वो नहीं मिली। अब्दुल शकूर ने बताया कि उस वक्त वो घर का कुछ सामान लेने बाजार गए हुए थे। उनकी बीवी ने 3:30 बजे के करीब फ़ोन किया और जल्दी घर आने को कहा, क्योंकि ईमान का कुछ पता नहीं चल रहा था। वालिदैन अपनी बेटी को ढूंढते रहे और ढूंढते ढूंढते शाम के 6 बज गए और अंधेरा हो गया। ईमान के वालिदैन का कहना है कि उनके जहन में बुरे बुरे ख्यालात आने लगे, लेकिन शुरू में तो वो उन्हें वहम समझकर बस यही सोचते रहे कि ईमान को कहाँ ढूंढा जाए। जब कुछ समझ नहीं आया तो वो थाना वाहंडो पहुँचे और अपनी बेटी की मुबैना अगवा की रिपोर्ट दर्ज कराई। BBC को दस्तयाब ईमान के अगवा की FIR में भी अब्दुल शकूर ने यही तफसीलात पुलिस को बताई हैं। अब्दुल शकूर बताते हैं कि जैसे जैसे रात होती गई, गांव के तमाम लोग भी पता करने के लिए उनके घर आने लगे। एक खौफ का आलम था जो पूरे गांव पर तारी था। वो बताते हैं कि इस दौरान हसन झारा, जो कि उनके करीबी गली में रहता था, बार बार उनसे पूछता कि ईमान का कुछ पता चला। वो ये भी कह रहा था कि लगता है कोई उसे अगवा करके ले गया है। वो उनको ये मशवरा भी दे रहा था कि दूसरे देहात में भी ऐलान करवाएं। अब्दुल शकूर बताते हैं कि रात के 9:30 बज गए थे और उन समेत मोहल्लेदारों के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। शकूर के मुताबिक उन समेत पूरे मोहल्ले का शक हसन झारा पर भी था। अब्दुल शकूर का दावा है कि हसन का किरदार कुछ अच्छा नहीं था और कुछ वक्त पहले ही उसके कम उम्र रिश्तेदार ने उस पर रेप का इल्ज़ाम लगाया था, लेकिन घर वालों ने इस बात को दबा दिया था। इलाके के मुताद्दिद लोगों का इल्ज़ाम है कि हसन मुनशियात की खरीदो फरोख्त भी करता था। हालांकि BBC इन इल्ज़ामात की तस्दीक नहीं कर सका है। हसन पर शक था, इसलिए मोहल्ले वालों के मशवरे के बाद गांव के कुछ मुअज़्ज़िज़ अफराद हसन के घर गए और ईमान के बारे में पूछगछ की। हसन और उनकी वालिदा बहुत पुरएतमाद अंदाज में यही कहते रहे कि वो इस बारे में कुछ नहीं जानते। इसी दौरान एक शख्स ने सहन की मिट्टी का कुछ हिस्सा नर्म देखकर शक का इजहार किया और पूछा कि यहाँ मिट्टी नर्म क्यों है। अब्दुल शकूर बताते हैं कि जब लोगों ने नर्म मिट्टी की खुदाई की तो नीचे से उनकी नन्ही परी की लाश बरामद हो गई। इसके बाद उन्हें कुछ होश नहीं रहा कि क्या हुआ। इलाके के लोगों ने ही पुलिस को इत्तला की, जिसके बाद पुलिस दोनों माँ बेटे को पकड़कर ले गई। अब्दुल शकूर कहते हैं कि वो क़यामत के लम्हात थे। जब खुदाई शुरू हुई तो कुछ ही देर में मिट्टी के नीचे से उनकी बेटी की लाश नज़र आना शुरू हो गई थी। ईमान की तदफीन कर दी गई। पुलिस ने हसन के खिलाफ क्या कार्रवाई की? इलाके के लोगों ने हसन को उसके घर में खुदाई के वक्त ही पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया था। इसके अलावा पुलिस ने हसन की वालदा को भी ईमान की लाश को दफन करने में मदद देने
قتل میں شواہد کو چھپانے اور ضائع کرنے کی کوشش کے الزام میں گرفتار کیا ہے۔ لیکن پولیس کی حراست میں ہونے کے بعد حسن کی ہلاکت کیسے ہوئی؟ پولیس نے اس سارے معاملے میں 3 FIR درج کی ہیں۔ پہلی FIR 5 سالہ ایمان فاطمہ کے اغوا کی ہے، دوسری FIR زیر حراست ملزم حسن کے فرار کی ہے، جبکہ تیسری FIR مبینہ طور پر فرار ہونے والے ملزم کی ہلاکت سے متعلق ہے۔ تھانہ واہنڈو کے پولیس کے SHO نے BBC سے بات کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ ملزم کو 25 فروری کو باقاعدہ طور پر گرفتار کیا گیا اور گرفتاری کا اندراج کیا گیا، جبکہ گاؤں والوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے 22 فروری کی رات 9:30 بجے ملزم کو اس کے گھر سے پکڑ کر پولیس کے حوالے کیا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم نے حراست میں کم سن بچی کے قتل کا اعتراف کیا اور اس کو ریپ اور قتل کر کے گھر میں دفنانے کی بات بتائی۔ پولیس کے مطابق ملزم کے ریمانڈ کے لیے اسے 26 فروری کو علاقہ جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا جانا تھا، لیکن اس سے پہلے ہی وہ پولیس حراست سے فرار ہو گیا اور پھر پولیس مقابلے کے دوران اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گیا۔ یہ پولیس کا دعویٰ ہے اور پولیس نے اس انکاؤنٹر کی جو تفصیلات بتائی ہیں ان کے مطابق جب ملزم کو برآمدگی اور وقوع کی نشاندہی کے لیے لے جایا جا رہا تھا تو 3 موٹر سائیکلوں پر سوار نامعلوم افراد نے پولیس پارٹی پر فائرنگ کر دی۔ اس دوران نامعلوم مسلح افراد ملزم کو اپنے ساتھ لے کر فرار ہو گئے۔ پولیس کا دعویٰ ہے کہ مشتبہ ملزم کے فرار ہونے کے کچھ ہی دیر بعد گشت پر موجود ایک پولیس پارٹی کا سامنا فرار ہونے والے افراد سے ہوا، جس کے دوران دوبارہ فائرنگ کا تبادلہ ہوا اور جب فائرنگ رکی تو ایک شخص وہاں زخمی حالت میں پڑا تھا، جس کی شناخت مفرور ملزم حسن کے طور پر ہوئی، جو بعد میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہلاک ہو گیا۔ اس نوعیت کا یہ پہلا واقعہ نہیں ہے جس میں پولیس کی حراست سے ایک ایسا ملزم بظاہر فرار ہونے میں کامیاب ہوتا ہے اور بعد میں مارا جاتا ہے، جس کے بارے میں پولیس کو سائنسی بنیادوں پر کی گئی تفتیش کے بعد ناقابل تردید شواہد مل چکے ہوتے ہیں۔ ایسے واقعات کے بعد پولیس کی جانب سے عموماً یہ روایتی بیان جاری کیا جاتا ہے جس میں دعویٰ ہوتا ہے کہ ملزم کو برآمدگی کے لیے لے جایا جا رہا تھا جب ملزمان کے مسلح ساتھیوں نے پولیس پارٹی پر حملہ کیا اور اس دوران ہونے والی فائرنگ سے ملزم ہلاک ہو گیا۔ عموماً اس طرح کے واقعات میں FIR میں مقام، تاریخ اور ملزم کا نام بدلنے کے علاوہ باقی عبارت لگ بھگ ایک جیسی ہی ہوتی ہے۔ چلیے یہ پولیس کی بات تھی، لیکن اب بات کرتے ہیں کہ پولیس نے حسن کے ساتھ جو تفتیش کی تھی اس میں اس نے کیا بتایا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ تفتیش میں یہ بات سامنے آئی کہ حسن کا ماضی میں بھی کردار ٹھیک نہیں رہا اور وہ مبینہ طور پر غیر اخلاقی سرگرمیوں میں ملوث رہا ہے، جس کے بارے میں پولیس چھان بین کرنا چاہتی تھی، لیکن اس سے پہلے ہی اس کی ہلاکت ہو گئی۔ اب بات کہ ایمان کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں کیا بتایا گیا ہے۔ 5 سالہ ایمان کی لاش کی ابتدائی رپورٹ جاری کی گئی ہے، جس کے مطابق ایمان کے جسم پر تشدد کے نشانات پائے گئے ہیں۔ اس بارے میں سول ہسپتال کاموکی کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر سعد احمد نے بتایا کہ بچی کے جسم اور DNA کے نمونے حتمی تجزیے اور رپورٹ کے لیے لاہور بھیجے گئے ہیں، جس میں ابھی کچھ وقت لگ سکتا ہے۔ یاد رہے کہ پولیس نے ملزم حسن کے خلاف درج FIR میں مبینہ اغوا، قتل اور کم عمر بچوں کے ریپ سے متعلق دفعات درج کر رکھی ہیں۔ اس واقعے کے بعد علاقے کے لوگ بہت ناراض ہیں اور صدمے میں بھی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ گاؤں کے لوگوں نے حسن کی تدفین عام قبرستان میں نہیں ہونے دی، بلکہ قبرستان سے دور ایک کونے میں اسے دفنا دیا گیا۔ گاؤں کے رہائشی چودھری اسلم نے اس فیصلے سے متعلق بتایا کہ یہ کسی ایک فرد کا نہیں بلکہ پورے گاؤں کا فیصلہ تھا۔ چونکہ ملزم نے کم سن بچی کے ساتھ ظلم کیا، اس لیے نہ تو کوئی اس کا نماز جنازہ پڑھے یا پڑھائے گا اور نہ ہی اس کی گاؤں کے قبرستان میں تدفین ہوگی۔ ملزم کا جرم ثابت ہونے سے پہلے ہی اس کی ہلاکت ہو گئی۔ اس بارے میں ان کا کہنا تھا کہ بچی کی میت اس کے گھر سے ملی تھی، جبکہ پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ بھی بچی کے ریپ کو ظاہر کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پورے علاقے نے یہ سب اس لیے کیا تاکہ اس کو ایک مثال کے طور پر یاد رکھا جائے اور آئندہ کوئی بھی شخص کسی معصوم بچی یا بچے کے ساتھ ایسا کچھ کرنے کی جرات نہ کر سکے۔ BBC ریڈز BBC ریڈز کے ذریعے ہماری یہی کوشش ہے کہ BBC اردو کی ویب سائٹ کی وہ سٹوریز جن میں آڈینس کی دلچسپی زیادہ نظر آتی ہے انہیں اور بھی زیادہ لوگوں تک کیوں نہ پہنچایا جائے۔ تو ہم پڑھیں اور آپ سنیے اور اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو بھی سنائیے۔